अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सुने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, 4 नवंबर बर्फबारी थी, होकर गुजर गई, लेकिन आज 9 नवंबर है 2025 और इस वक्त नारान की जो सूरत हाल है वो यकसर मुख्तलिफ हो चुकी है। बर्फ़ जो पड़ी थी नारान बाज़ार के अंदर वो मेल्ट हो चुकी है और हालात व वाक़यात ऐसे हैं कि जैसे आप देख रहे हैं, यानी कि पहाड़ों पर तो बर्फ़ है लेकिन नारान से आगे जो है वो मुख्तलिफ हालात है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक नोटिफिकेशन के ज़रिए जो कि केपी के टूरिज़्म डिपार्टमेंट की जानिब से जारी किया जाता है, उसके ज़रिए बताएँगे कि इस वक्त सिचुएशन क्या है नारान की और नारान कहाँ तक खुला है और कैसे खुला है और क्या कुछ हो सकता है। और ऐसे में कुछ ऐसे ख़तरात हैं जिनके बारे में आपको आगाह करना है कि जिनको जानना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ नवाज़ साहब का कि जिन्होंने अजवा रेस्टोरेंट पे काम करते हैं, उन्होंने ये क्लिप भेजा। उसके बाद अगले जो क्लिप हैं वो हमारे दोस्त हैं, इंतहाई मोहब्बत करने वाले हैं, जो कि फ़ोटोग्राफ़ी का काम करते हैं, मुश्ताक भाई है, उन्होंने चीज़ सब मुल्क के वो क्लिप भेजे हैं कि जब बर्फ़ पड़ना शुरू हुई थी 4 तारीख को। ये मेरे पास क्लिप अभी पहुँचे हैं, लेकिन बड़े यूनिक से क्लिप है, मैंने कहा आपको दिखा दूँ और इससे आगे तारक भाई के वीडियो क्लिप हम दिखाएँगे जो कि आज जो उन्होंने गए हैं झील सैफुल मुलूक पर, तो हम आपको बताएँगे कि उसके बाद से फिर झील सैफुल मुलूक पर पड़ी हुई बर्फ़ कितनी है। ये उस दिन के मनाज़र हैं जब बर्फ़ पड़ रही थी, आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ रही थी, ये तब के मनाज़र हैं। आगे चल के मनाज़र हम आपको दिखाएँगे कि जब आज उधर झील सैफुल मुलूक पर क्या मनाज़र है। और इसी वीडियो में हम आपको बताएँगे कि अगर आप नारान जाना चाहते हैं, तो नारान में इस वक्त की सूरत-ए-हाल जो-सी है उसके ऐन मुताबिक आप किन-किन इलाकों में जा सकते हैं और नारान से बाबूसर एयरपोर्ट की क्या कंडीशन है। अमेरिका की एक अपडेट थी, उसके ऊपर हम आज तरदीदी नोट जारी कर रहे हैं कि हमने कहा था कि बाबूसार टॉप ओपन है, क्लियर है, लेकिन बाबूसार टॉप को ओपन करने के बाद फ़ौरन बंद कर दिया गया। तो तरदीद तो नहीं, लेकिन लेटेस्ट अपडेट हम ये कह देते हैं कि बाबूसार टॉप को नहीं खोला गया टूरिस्ट के लिए, क्योंकि मुमकिन नहीं था कि इतने कम टेम्परेचर पे वहाँ पर टूरिस्ट को से गुज़ारा जाए। तो गोया फ़िलहाल बाबूसार टॉप पर समझ लें कि इस वक्त कहानी जो-सी वो बिल्कुल ज़ीरो है, बाबूसार टॉप पर इस वक्त कोई नहीं जा पा रहा। लेकिन कहाँ तक रास्ते खुले हैं इसके बारे में आपको हम पूरी मुकम्मल मालूमात फ़राहम करेंगे। झील रोड पर ये भी 4 तारीख के बाद 5 तारीख की सूरत-ए-हाल थी और जब आप देख सकते हैं कि झील रोड पे क्या सिचुएशन थी। इस वक्त झील रोड के ऊपर जो गाड़ियाँ जा रही हैं, उसमें ये जो नीचे वाला ट्रैक नज़र आ रहा है, ये खुश्क हो चुका है, बर्फ़ जो-सी है वो डल चुकी है। अगर साइडों पे बर्फ़ कहीं आपको पड़ी मिल जाएगी, लेकिन एग्ज़ैक्टली जो-सा है वो इस वक्त ये सिचुएशन नहीं है जो कि मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। बाकी रही बात कि इस वक्त अगर आप नाराज जाते हैं तो झील साहिब मलूक का रास्ता खुला है, जी बिल्कुल खोल दिया गया है, लेकिन आप 4x4 जीप पे ही पहले भी जा सकते थे। अभी भी आप 4x4 जीप पे जा सकते हैं, यानी कि ऐसा नहीं है कि आप अपनी गाड़ी पे चले जाएँ, तो ये खामख़याली है, अगर किसी ने आपको गाइड किया तो गलत किया है, इस वक्त ऐसा मुमकिन नहीं है। टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो टेम्परेचर माइनस में और तगड़े माइनस में -15-20 में नारान का टेम्परेचर दिखाई दिए जा रहा है और ऐसा ही है। लेकिन अगर गुज़रते दिनों के साथ ये टेम्परेचर फिर थोड़ा-सा बेहतर होता जाएगा, लेकिन फ़िलहाल ऐसा ही है कि रात को -14-15 तक चला जाता है और दिन को टेम्परेचर फिर थोड़ा बेहतर है। 2-3 तक धूप लगे तो 4 तक भी टेम्परेचर चला जाता है। ये सिचुएशन आज की है, ये हमारे सब्सक्राइबर वहाँ पर मौजूद हैं। आइए चलते हैं उनसे पूछते हैं कि बाबूसर रोड जाने वाली रोड पे क्या सूरत-ए-हाल है और आपको कहाँ तक जाने दिया गया है? जी मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम। सर बाबूसर टॉप का तो रास्ता बंद हो गया है। ये श्रीनगर रिजॉर्ट्स के बाहर ही रास्ता बंद किया हुआ है, तो कह रहे हैं आगे धूप बिल्कुल नहीं लगती, तो कोहरा ही कोहरा लगा हुआ है वहाँ पे, तो गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा स्लिप कर रही हैं। तो हम भी आज सुबह तकरीबन 11 बजे यहाँ पहुँचे थे, लेकिन रास्ता नहीं खुला हुआ। जी दोस्तों, आपने सिचुएशन देख ली कि उन्होंने खुद बताया कि बाबूसर पे आके नहीं जाने दिया जा रहा है, लेकिन उसकी वजह ये है कि शाम को गए थे। 11 से लेके 3 तक हमारे पास ऑफ़िशियल नोटिफ़िकेशन है कि आप बुड़वई तक जा सकते हैं। ये कल रात के नारान के बाज़ार हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि एक बड़ी तादाद में टूरिस्ट जो-से हैं वो बर्फ़ पड़ी हुई देखने के लिए यहाँ पे पहुँच रहे हैं। बर्फ़ से ढकी जो वादी है
اس کی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے یہاں پہنچ رہے ہیں، اور رات کو اچھا خاصا رش ہمیں نران کو دیکھنے کو مل رہا ہے۔ ویسے بھی ویکینڈ پہ یہاں پر نران میں ان دنوں میں بڑا رش ہو جاتا ہے، ویسے تو نہیں ہوتا تھا لیکن ان دنوں میں ہو رہا ہے رش، اور جس میں جمعہ ہفتہ اتوار آپ کو اچھے خاصے ٹورسٹ ملک بھر کے مختلف سیاحتی مقامات سے یہاں پر آئے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایک چیز اور میں ایڈ کرتا چلوں کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے وہ سبسکرائب بھی کر لیں، اور ہم نے چلغوزے کا کام پراپر شروع کیا ہوا ہے۔ اگر کسی کو چلغوزہ چاہیے، وہ چلاس کا یعنی کہ ڈارک براؤن چلغوزہ جسے گولڈن براؤن کہتے ہیں، وہ چلغوزہ اگر چاہیے تو ہم سے لے سکتے ہیں۔ باقی منیر کا یا منو کا چلغوزہ ہمارے پاس نہیں ہے، نہ ہی کابلی چلغوزہ ہے ہمارے پاس، صرف چلاس کا ایک یونیک سا آرگینک پیور جنگلی جسے چلغوزہ کہتے ہیں اور زبردست قسم کے ذائقے والا، وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ طارق بھائی بھی آج یہاں پر پہنچے ہیں جلسہ الملوک پر، اپنے کسی دوستوں کے ساتھ یہاں پر آئے تھے، ان کی جیپ بھی ایک اغان میں ہوتے ہیں اور گاڑیوں کے میکینک بھی ہیں، اور بڑے زبردست انسان، اللہ تعالیٰ نے خوش رکھے۔ انہوں نے اسپیشل ویڈیو ہمارے لیے بنائی اور ہم تک پہنچائی۔ یہ جھیل صاحب ملوک کے آج کے حالات ہیں، اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جھیل پر کیا صورتحال ہے۔ جھیل کا پانی بیچ میں اسی طرح ہے، لیکن اس کی سائڈیں ساری برف سے ڈھکی ہوئی ہیں۔ جو پچھلی تگڑی برفباری ہوئی تھی اس کے بعد یہ حالات و واقعات آپ کے سامنے کہ اس وقت صورتحال کیا ہے۔ جیپ جو سی ہے وہ جھیل تک آ رہی ہے، لوگوں کو جھیل تک لے کے آ رہی ہے، لہذا جھیل تک تو راستہ اوپن ہے، کسی قسم کا ایشو نہیں ہے۔ لیکن ناران بابو سر ٹاپ روڈ پر آپ نے دیکھ لیا کہ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ 11 سے لے کے 3 بجے تک جو ہے وہ پابندی آنے دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد پھر چونکہ سلپنگ بہت زیادہ ہے اس لیے نہیں آنے دیا جا رہا۔ ابھی چلتے ہیں، آپ کو وہ نوٹیفیکیشن دکھاتے ہیں کہ جو کہ ہمیں موصول ہوا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھ لیجیے گا کہ کیا ہم صحیح ہیں یا غلط ہے۔ جی دوستو، یہ کے پی کے ٹورزم اتھارٹی کی جانب سے یہ آپ کو ہم نوٹیفیکیشن دکھا رہے ہیں جو کہ ان کے ریگولر جاری کیا جاتا ہے، جس میں کہہ رہے ہیں دیر میں کمراٹ روڈ انتھل بازار از کلوزڈ ڈیو ٹو دا برج کولیپس، اور اسی طرح گلیات اوپن ہے، اور ناران گنگال کے بارے میں کہہ رہے روڈس آر اوپن ٹل بروئی بٹوین 11 AM 3 PM تک، وائل بابو سر پاس از کلوزڈ ڈیو ٹو دا سنو فال۔ تو بالکل ہی بابو سر ٹاپ بند ہے نوٹیفیکیشن کے مطابق، لیکن بروئی تک بھی آپ 11 سے لے کے 3 بجے تک جا سکتے ہیں۔ اسی طرح جھیل کے اوپر بھی ٹائم ہے کہ جھیل کو بھی آپ نے 3 بجے سے پہلے واپسی وہاں سے کرنی ہے، لیکن یہاں پر چونکہ جھیلیں کم ہی لوگ لے کے آتے ہیں، جھیل پہ جیپوں میں آتے ہیں، تو اس لیے یہاں پر وہ چل جاتا ہے کہ آپ کو تھوڑی دیر زیادہ بھی ہو جائے تو پھر بھی آپ کو لے کے آ سکتے ہیں۔ بہرکاف دیکھیں جی، چیز ساری آپ کے سامنے ہے، ہمارا کام ہے تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو فراہم کرنا، اور ہم نے اپڈیٹ فراہم کر دی ہے کہ اس وقت جو صورتحال اب آپ کے سامنے ہے، جھیل پہ آ سکتے ہیں۔ طارق کاشمی صاحب نے آج یہ جھیل کی ویڈیو میں بنا کے بھیجی ہیں، سیاست بازار سے نواز صاحب نے بھیجی ہیں، اور ایک ہمارے سبسکرائبر تھے انہوں نے بھیجی ہیں۔ تازہ ترین اپڈیٹس ہم نے آپ کے شیئر کر دی ہیں، اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے آنا ہے یا نہیں آنا ہے یا کیا کرنا ہے، یہ آپ پہ منحصر ہے۔ ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ موسم بڑا زبردست ہو گیا اور باغوں مقام میں چلے آؤ، کیونکہ یہ ایسے موسم ہے کہ اس میں جو آئے گا وہ دل والا اور گردے والا ہی آئے گا، کیونکہ کسی طرح پہ بھی کوئی پرابلم ہو سکتی ہے۔ موسم بڑا عاش ہے، تقریباً -15 ڈگری سینٹی گریڈ تک موسم ہے، تو ایسے میں مشکل ہے، اتنی آسانی نہیں ہے کہ لوگ بڑی آسانی کے ساتھ آئیں اور اس کو انجوائے کر کے چلے جائیں۔ تو یہی صورتحال ہے جی اس وقت جو کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی تھا، اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔